बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फैक्ट फाइंडिंग। मैं हूँ साजिद उमर गिल। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक की आमद के साथ ही इस माह सियाम, इस रमज़ान करीम, ये मुक़द्दस महीना, ये बहुत बाबरकत रातों वाला महीना, इसके आते ही आवाम पर एक ऐसा तूफ़ान टूट पड़ता है जिसे उर्फ़ आम में महंगाई कहा जाता है। हर बरस की तरह माजी की तमाम हुकूमतें नाकाम रहीं इस पे काबू पाने में कि रमज़ान मुबारक से पहले जो ख़ुसूसन महंगाई की जाती है और उसे कैसे कंट्रोल किया जाए। चुनांचे इमसाल भी अवामुन्नास को ऐसे ही मसले के साथ सामना है। इस मसले के साथ अवाम दो चार हैं। हम आज जानने की कोशिश करेंगे अवाम से, सारफीन से, कि वो रमज़ान मुबारक के आमद से पहले जो महंगाई की जाती है वो क्यों होती है, उससे निमटने के लिए आम आदमी के पास कोई सलूशन इसका है या नहीं है, ये ज़िम्मेदारी किसकी है, इसमें जो हमारी ज़िलाई इंतज़ामिया है वो किस हद तक कामयाब और नाकाम है। हुकूमत पाकिस्तान एक बहुत बड़ा पैकेज देती है आवाम को रमज़ान मुबारक में, ख़ुसूसन कि अशियाए खुरनोश सस्ती उनको फ़राहम की जाए ताकि कोई ऐसा हलक न रहे जो लुक़मे से तर ना रहे। इसके बावजूद जो हमारे माफियाज़ हैं, जो हमारा बेशतर ताजर तबका है, वो महंगाई को अपनी मर्ज़ी से बहुत ऊंचा ले जाता है, इस हद तक के प्राइसेस आवाम की पहुंच से दूर हो जाती हैं। इन तमाम मसाइल के हवाले से आज हम जानने की कोशिश करेंगे बज़ात ख़ुद आवाम से कि वो इन हालात से दो चार हैं तो उनके पास कोई चारा कार है भी या नहीं। मैं समझता हूँ कि ये जो हमारे रमज़ान शरीफ के आते ही जो महंगाई पहले ही बहुत ज़्यादा थी और अब ख़ास तौर पे देखने आ रही है कि कई गुना जो है ना वो महंगाई बढ़ गई है। इसका मैं समझता हूँ कि हम ओवरऑल जो है ना हमारा मुआशरा जो है वो ज़वाल का शिकार है। इसमें हर एक का कुछ ना कुछ हिस्सा जो है ना वो लाजमी है, क्योंकि हुकूमतें जो होती हैं उनके पास इख्तियारात होते हैं, वो अपने इख्तियारात सही तरह से अपने इस्तेमाल करने में नाकाम रही हैं और अवाम जो है वो भी इखलाकी जो है ना वो गिरावट का शिकार है। मैं तो ये जानता हूँ कि पिछले 72-73 साल से पाकिस्तान की हिस्ट्री में कोई भी गवर्नमेंट कभी भी कामयाब नहीं हो सकी कि इन माफियाज़ को वो पकड़ सके। इसलिए नहीं पकड़ सकते कि माफिया उन्हीं हुकूमतों का हिस्सा है। जब तक वो माफिया हुकूमतों का हिस्सा रहेंगे कभी भी कानून बाकायदा इम्प्लीमेंट नहीं होगा और उन पर कभी कानून लागू हो नहीं सकेगा और ना आवाम की ज़िंदगी आसान होगी। इसके लिए सबसे पहले क्या है कि पहले हुकूमतों में रहने वाले अरबाब अख्तियार को अपने आप को ठीक करना पड़ेगा। जब तक वो माफिया के चुंगल में रहेंगे, माफिया उनके साथ चलता रहेगा, माफिया उनके खर्चे उठाएंगे, उनमें ठेकेदार हैं, उनके मुख्तलिफ जो अरबाब अख्तियार हैं वो सारे बिजनेस में इन्वॉल्व हैं। पूरी दुनिया में मैंने कभी नहीं देखा, मैं बाहर के मुल्कों में भी रहा हूँ, मैं यूरोप में भी रहा हूँ, वहाँ पर जब भी उनकी कोई मजहबी त्यौहार आते हैं तो वहाँ पर चीज़ें सस्ती कर दी जाती हैं, लेकिन यहाँ पे उलट हो जाता है। 100 रुपये की चीज़ 200 रुपये की, 200 की 500 की हो जाती है और 500 की 1000 की हो जाती है। उसकी वजह से लोगों की ज़िंदगी यहाँ जीर्ण हो चुकी है। अब यहाँ पे होता क्या है कि इसकी वजह ये है, मैं तो ये समझता हूँ कि हमारे दो रवैये हैं। एक तो मुतदाद रवैया हमारा मजहबी है, हम तरावी भी पढ़ रहे हैं, हम 5 वक्त की नमाज़ें भी पढ़ रहे हैं, हम नमाज जुमा भी पढ़ रहे हैं, हम खैरात भी करते हैं, लेकिन वो खैरात और वो तरावी और रोज़े मोस्टली लोग जो हमारे यहाँ पे कारोबारी तबका है या उनका अरबाब अख्तियार है गवर्नमेंट के, वो हराम के पैसों से सहरी भी कर रहे हैं, अफ्तारी भी कर रहे हैं और खैरात भी दे रहे हैं। अल्लाह ताला को भी राज़ी करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कुरान मजीद में इरशाद है कि मुकम्मल दीन में दाखिल हो जाओ, लेकिन यहाँ पे दीन का कोई तसव्वुर नहीं है। दीन हमने रखा हुआ सिर्फ मस्जिद के लिए और मौलवी भी शेख साहब से पैसे लेके उनको दुआएँ देगा इसलिए कि वो चंदा दे रहा है। सुबह से लेकर शाम तक रमज़ान में एक टाइम का खाना तर्क करते हैं, ठीक है, और हम फजर के टाइम भी इतना ज़्यादा अहतमाम करते हैं कि 3 टाइम जितना ज़ाया करते हैं अनाज, और अफ्तारी टाइम भी इतना ज़्यादा इंतज़ाम करते हैं कि वो 2-3 टाइम का हम ज़ाया कर देते हैं। तो इतना अनाज को ज़ाया करेंगे हम तो क्या रोज़ा इस चीज़ का हमारा रोज़ा है, और अनाज ज़ाया करते हैं, लोगों को दिखावा, पार्टियाँ, दावतें और ये चीज़ें हमें, और
जो दुकानदार हैं, कमाने वाले हैं, वो उनको मौका मिल जाता है। हम जब एक चीज़ अपनी 100 रुपये की ख़रीदारी करने की बजाय 500 की करेंगे हम, तो दुकानदारों को तो मौका मिलेगा। हम अपनी ख़रीदारी जब 3 गुना बढ़ा देंगे तो क्या होगा? दुकानदार भी कहेंगे कि हम भी नाजायज़ मुनाफाखोरी करें। तो इसलिए हमें चाहिए कि अपने एक मुनासिब, रमज़ान का क्या मतलब है कि सुबह से लेकर शाम तक हम थोड़ा सा अपने रोज़े में, तो रोज़ा इस चीज़ का है, रोज़ा हमने तो वो खाने का नाम का ही रोज़ा रखा हुआ है। अफ्तारी से लेके तो सहरी तक हम तो खा के बेवकूफ़ों की तरह। तो इस चीज़ से हमें सोचना चाहिए, कुछ दूसरों का सोचना चाहिए। हम इतने अपने दस्तरखान इतने ज़्यादा सजा लेते हैं, इतनी ख़रीदारी करते हैं, रमज़ान का नाम ही ख़रीदारी रख लिया हमने। महंगाई के हवाले से आवाम की मुश्किलात, आवाम की ज़बानी आपने कुछ जानी, उसकी कुछ झलकियाँ। इसमें कोई शक नहीं कि आवाम के लिए जीना महंगाई की वजह से तकरीबन दूभर हो गया है। हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि इसकी वजूहात क्या हैं। जब वजूहात सामने आती हैं तो एक होश रुबा हैरानी हमें घेर लेती है कि रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना, इसके बावजूद लोग मुनाफाखोरी और ये जो वो छुपा लेते हैं अपनी चीज़ें, और ये समझते हैं कि हम ज़्यादा मुनाफे पे बाद में उसको बेच लेंगे। इस रवश से बाज नहीं आते। खुदा खौफी हमारे समाज में कम हो गई है, और इसमें सर फहरिस्त हमारा बेशतर जो ताजर तबका है, जो माफियाज़ हैं, जो स्टॉकिस्ट हैं, वो सर फहरिस्त आते हैं। इस मुश्किल पर काबू पाने के लिए हुकूमतें ये करती हैं कि वो एक रिलीफ पैकेज आवाम के लिए अनाउंस कर दिया जाता है, और उसके ज़रिए सस्ते बाज़ार लगाए जाते हैं। अशियाए खुरनोश की जो फराहमी है उसे मुतवातर और मुसलसल रखने के लिए हुकूमतें अपना अपना इंतज़ाम करती हैं। हुकूमत के नुमाइंदों के तौर पर ज़िलई इंतज़ामिया और हमारे TMOs जो होते हैं वो इस ज़िम्मेदारी को निभाते हैं। वो डिसिप्लिन भी कायम रखते हैं, और वो जो कीमतें हैं, वो जो प्राइसेस हैं, उस पर कंट्रोल पर चेक और नज़र भी रखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सैयद ताहिर अली, आप दाता गंज बख्श टाउन लाहौर के TMO हैं। ये इंचार्ज हैं यहाँ सस्ता रमज़ान बाज़ार जो यहाँ लगाया गया है। हम इनसे इस हवाले से कुछ बातें जानते हैं। शाह जी, एक तो आपका शुक्रिया कि आपने हमारे लिए कुछ वक्त निकाला है। ये जो सस्ता बाज़ार है, इससे आवाम किस हद तक मुस्तफ़ीद हो रहे हैं? आप देख रहे हैं आप कितनी देर से इतना है, क्योंकि मार्केट में तो आम ट्रेंड यही है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और गवर्नमेंट ने इसी के हवाले से एक सस्ता रमज़ान बाज़ार शुरू किया है, जो गवर्नमेंट ने अपनी आवाम के लिए, लोगों के लिए सस्ता पैकेज दिया है। जैसे मार्केट में उन्होंने 50 रुपये की चीनी दी है और यहाँ पे 65 रुपये किलो मिल रही है। ऐसे ये मार्केट में अगर 10 किलो का आटा 450 का है तो यहाँ पे 375 रुपये का है। इसी हवाले से 5 चीज़ें ऐसी हैं जिस गवर्नमेंट ने जिसके ऊपर सब्सिडी दी है: आटा, चीनी, और ये आपके पीछे मार्केट कमेटी का स्टॉल। अगर मार्केट में कल प्याज 48 रुपये था तो यहाँ पे 18 रुपये मिल रहा था, मार्केट में 24 रुपये बाज़ार में आम मिल रहा था। फ़र्क है कीमतों में। इसके अलावा आवाम की सहूलत के लिए हमने किराना स्टोर, जिसके अंदर घी, दूसरी जो किचन की आइटम है वो सारी मौजूद हैं और बाज़ार से सस्ती हैं। और जो सरकार का रेट है, जो डेली बेसिस पे रेट निकलता है, उसी रेट के ऊपर ये सेल कर रहे हैं। आप इतनी देर से यहाँ मूव कर रहे हैं, फिर रहे हैं, आपको किसी ने रेट के ऊपर, क्वालिटी के ऊपर और क्वांटिटी के ऊपर किसी ने नहीं आपसे शिकायत की होगी। क्योंकि जो बाहर मार्केट, बाज़ार से जो बाहर मार्केट है, वो दुकानदार के ऊपर, क्योंकि एक जो चेक एंड बैलेंस है, एक बंदा नहीं पहुंच सकता, तो उस चीज़ को फिर वो ज़्यादा हाईलाइट किया जाता है जी कि मार्केट में तो चीनी इतने की मिल रही है। जो मार्केट की बात करते हैं वो सारे लोग इस बाज़ार में आएँ और अपनी जो गवर्नमेंट ने प्राइस फिक्स किया उसके मुताबिक यहाँ से चीज़ें लें और अपना। अच्छा शाह जी, ये जो मुनाफाखोरी है, आप बहुत साहिब मुतालिया शख्स हैं, आप हमें ये फरमाइए कि ये जो लोग माल चीज़ें छुपा लेते हैं किसी ऐसी वक्त के लिए कि जब शॉर्टेज हो तो वो महंगे दामों उसको बेच पाएँ, उसके अलावा हमेशा रमज़ानुल मुबारक की आमद के साथ साथ ही महंगाई जो है वो 200-400 गुना बढ़ जाती है।
اس کی کیا وجہ ہے اور اس کو کس نے کنٹرول کرنا ہے؟ نہیں، اس نے کنٹرول تو ہم نہیں کرنا ہے، جو گورنمنٹ ہے، جو ضلع انتظامیہ ہے، اسی کنٹرول کرنے کے لیے ہی تو وہ یہ رمضان بازار یا وہ سہولت بازار یا فیئر پرائس شاپس لگاتی ہیں، جس میں سرکاری ریٹ کے اوپر ہی آپ کو چیزیں دستیاب ہوتی ہیں۔ اگر وہاں پہ کوئی شکایت ہوتی ہے تو ہم ان لوگوں کے اوپر پرچے بھی دیتے ہیں، ان کو سیل بھی کرتے ہیں۔ آپ نے پچھلے دنوں بھی دیکھا ہوگا ٹی وی میں کتنے چینی کے گودام جنہوں نے اسٹاک کیا ہوا تھا اس کے اوپر کریک ڈاؤن ہوا ہے، اور لوگوں نے اس کو، انتظامیہ نے اس کو ریکور کیا اور اپنے کنٹرول میں لیا ہے۔ یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے جو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، آپ اتنی دیر سے یہاں موو کر رہے ہیں، تو یہ سارا کچھ ہے۔ یہ چیک اینڈ بیلنس تو ساتھ ساتھ ہی ہے نا، جب سے دنیا بنی ہے سزا جزا کا تو قانون اسی وقت سے چل رہا ہے۔ کچھ بندے اچھے بھی ہوتے ہیں، کچھ بندے برے بھی ہوتے ہیں۔ دیکھیں نا، برے لوگوں کے لیے قانون ہے، وہ اسے بر وقت حرکت میں آنا چاہیے۔ ہمارے ہاں سب جانتے ہیں کہ مافیاز ہیں، منافع خور ہیں، آپ ناجائز طور پر اپنے مفادات کی نگہبانی کرنے والے طبقات ہیں۔ ان کو کس طرح سے روکا جائے کہ عوام کی زندگی اس قدر مشکل نہ ہونے پائے؟ اس کے لیے قانون بنے ہوئے ہیں، اس کے لیے پرائز مجسٹریٹ ہیں، اس کے لیے کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں، اس کے انتظامیہ کریک ڈاؤن کرتی رہتی گائے بگائے۔ آپ ٹی وی میں دیکھتے بھی، ان کو سزائیں بھی ملتی ہیں، ان کو جرمانے بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ بات یہی ہے نا کہ جو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو زیادہ ہائی لائٹ ہو جاتی ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہائی لائٹ نہیں ہوتی۔ تو میں نہیں سمجھتا، ٹھیک ہے مہنگائی ہے، سب کے لیے ہے، کرونا کی وجہ سے لوگوں کے کاروبار تھوڑے سے بند ہو گئے، آپ کا ڈالر اوپر نیچے چلا گیا، اس وجہ سے بھی یہ سارے کرائسس ساتھ ساتھ ہی چل رہے ہیں۔ لیکن جو انتظامیہ ہے، جو گورنمنٹ ہے، وہ بڑے اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے کام کر رہی ہے، اور آپ دیکھ ہی رہے ہیں لوگ اس سے فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں۔ آپ کے سامنے کتنے لوگ یہاں پہ اپنے بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ آئے ہوئے ہیں، یہاں سے خرید و فروخت کر کے لے کے جا رہے ہیں۔ اور ہماری کوشش یہی، آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ کوئی بھی بندہ بغیر ماسک کے نہیں آ رہا۔ ہم کوشش بھی کر رہے ہیں کہ ان سب کو اویئرنیس بھی دے رہے ہیں۔ یہاں پہ ہمارے بندے بھی پھر رہے ہیں جنہوں نے ہاتھ میں وہ ماسک کے ڈبے بھی پکڑے ہوئے ہیں، وہ سینیٹائزر بھی پکڑے ہوئے، تاکہ ان کو گائے بگائے کوئی ایسا کرتا ہے تو ان کو بتاتے بھی ہیں کہ یار ایسے نہیں اوپر کر کے ماسک لگائیں۔ کوشش تو ہماری یہی ہے، گورنمنٹ لگی بھی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں ضرور کامیابی عطا فرمائے۔ سید طاہر علی ٹی ایم او داتا گنج بخش ٹاؤن، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ نے ٹی ایم او صاحب کی بات سنی ہے انتظامات کے حوالے سے، مہنگائی پر قابو پانے کے لیے جو ان کے انتظامات ہیں اس حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ جتنے منافع خور ہیں، مافیاز ہیں، جو اپنے ناجائز مفادات کا تحفظ چاہتے ہیں، اور رمضان المبارک کے آتے ہی وہ بے ہنگم طور پر وہ نکل پڑتے ہیں پیسہ کمانے کے لیے، ان کو روکنے کے لیے، ان کو یہ احساس دلانے کے لیے کہ یہ ایک غیر انسانی رویہ ہے، اس سے باز آنا چاہیے۔ ہمارے علماء کو بھی آگے آنا چاہیے اور حکومت کا معاون بننا چاہیے۔ اسی مسئلے کے حوالے سے ہم نے بات کی ہے، ایک سینئر جرنلسٹ ہیں جناب رب نواز باجوہ، میں اس موقع پر ان کے خیالات بھی آپ کی نظر کرتا ہوں۔ ساجد، اس کی شکریہ۔ اس کی بڑی وجہ تو یہ ہے کہ اچانک بہت ساری چیزوں کی جو ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، اس کو پورا کرتے ہوئے دکاندار بہت زیادہ نفع کے خواہش مند ہو جاتے ہیں، اور وہ لوٹ کھسوٹ اور کمزور انتظامی کنٹرول ہے، اور خاص کر یہ کہ انتظامیہ نے اس حوالے سے مناسب انتظامات نہیں کیے ہوتے۔ لوگوں کی جو ضروریات ہیں ان کا پراپر اگر انتظام کر لیا جائے، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے ایریے میں ایک اسسٹنٹ کمشنر صاحب کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہاں کی ڈیمانڈ کیا ہے، وہاں چیزیں کس طرح کی چاہیے، وہ ان کی سپلائی کو انشور کریں تو یہ کافی بہتر ہو سکتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمیں رمضان المبارک کو بطور صارفین ہمیں ایک جو اثار کا اس میں جذبہ ہے ہمیں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ رمضان المبارک محض یہ نہیں ہے کہ ہم بہت بڑے بڑے ٹیبل سجا کے ہم بڑی بڑی افطاریاں ارینج کریں اور بہت ساری اشیاء خور و نوش کا بے دریغ استعمال کریں۔ یہ اس کا مقصد نہیں ہے۔ ہمیں اس کے بنیادی فلسفے کو اثار کے، قربانی کے، اور اپنے آپ کو جب ہم بھوک سے گزارتے ہیں تو پھر ہمیں سمجھ آتی ہے کہ وہ جو غربا ہیں ان کی کیا ضروریات ہیں۔ اس جذبے کو ہم بطور صارفین مد نظر رکھیں، اور جو تاجر طبقہ ہے ان کو ذہن نشین کرائیں
کہ یہ مہینہ برکتوں کا مہینہ ہے اور یہ اس مہینے میں وہ اپنا نارمل اور جائز پرافٹ جو ہے وہ حاصل کریں، لیکن بے جا سٹاک کرنا چیزوں کو اور بہت بڑی بڑی رقمیں مارنا یہ بڑی ہی زیادتی کی بات ہے۔ تیسرا، انتظامیہ کو یہ چاہیے کہ جو ضروریات لوگوں کی ہیں ان کو ان کی سپلائی کو پراپر انشور کریں کہ کس ایریے میں کتنی ضروریات ہیں وہ ساری ان کی پوری کریں، اور اس طرح سے ہم رمضان المبارک میں ہونے والے یہ اچانک کوئی اونچ نیچ ایسے آ جاتا ہے جیسے کوئی نئی مخلوق رمضان میں اکٹھی ہو گئی ہے، حالانکہ اس سے پہلے بھی ہمارے بازاروں میں ہمارے صارفین بھی وہی ہوتے ہیں اور ہمارے سپلائر بھی وہی ہوتے ہیں۔ مزید یہ کہ ہمیں جو مافیاز یہاں پہ بہت بڑا نفع کماتے ہیں ان سارے مافیاز کو حکومت کو کنٹرول کرنا پڑے گا۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو رمضان کے آنے سے پہلے جو مہنگائی کی ایک لہر آتی ہے، اس کی بنیادی وجہ وہ سٹاکسٹ اور وہ منافع خور ہیں کہ جو شروع سے اس ملک کی جو ہے نا اکانومی پہ قابض ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے سے کافی جو ہے نا اس پہ کام ہو رہا ہے، سٹاکسٹ پکڑے گئے ہیں، چینی کے سٹاکسٹ پکڑے گئے ہیں اور گورنمنٹ نے اس پہ کام بھی کیا ہے، لیکن اس پہ اور زیادہ کام کرنے کی، محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری چیز کہ یہ جو سستا رمضان بازار انتظامیہ نے لگایا ہے، یہ کافی حد تک عوام کو ریلیف کرنے کے لیے، کیونکہ میں نے خود کافی خریداری کی ہے، عوام کو ریلیف دینے کے لیے ایک اچھا اقدام ہے۔ بہت اچھے ریٹس پہ چیزیں مل رہی ہیں، جو بنیادی چیزیں ہیں، چینی ہے، بیسن ہے وغیرہ وغیرہ، یہ چیزیں بہت اچھے ریٹس پہ مل رہی ہیں، تو یہ ایک اچھا اقدام ہے۔ لیکن ایک بار پھر کہوں گا کہ یہ جو منافع خور ہیں ان کے خلاف شدید ترین قسم کا کریک ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے جو اقدامات کیے گئے ہیں میرے خیال میں ابھی وہ ناکافی ہیں، مزید اقدامات کی ضرورت ہے حکومت کو۔ ہمارے اپنے متضاد رویے دراصل ہماری راہ کی رکاوٹ ہیں۔ ہم خدا کا نام بھی لیتے ہیں اور اس کے باوجود بے پناہ پیسے کمانے کے لیے ناجائز منافع خوری کی خاطر خلق خدا پر ظلم کے پہاڑ بھی توڑتے ہیں۔ ہمیں کہیں رک کر یہ سوچنا پڑے گا کہ ہم اگر خود اپنے آپ کو نہیں سدھاریں گے تو یہ سماج سدھر نہیں پائے گا۔ یہاں مہنگائی بھی ہوگی، لاقانونیت بھی ہوگی، یہاں مسائل بھی ہوں گے۔ ہم خود سنورنا شروع ہو جائیں تو یہ ہمارا سماج بھی سنورتا چلا جائے گا۔ اس دعا کے ساتھ ساجد عمر گل کو فیکٹ فائنڈنگ سے اجازت دیجیے کہ وطن عزیز پاکستان پر وہ فصل گل اترے کہ جسے کبھی کوئی خوف خزاں نہ ہو۔ اللہ نگہبان، زندہ باد پاکستان۔